अस्सलामुअलैकुम। कानूनी टीवी हाजिर है जनाब। बड़ी बड़ी गरम गरम खबरें लेके आपके लिए हमेशा आ जाता है। और मैं हमेशा, मुझे ऐसा लग रहा होता है जैसे मैं आपसे डायरेक्ट बातें कर रहा हूँ। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? खैरियत है? आज जुम्मतुल मुबारक है, उसकी भी आपको मुबारक हो। और आज जो है वो 24 तारीख है, कल 25 है। आज हमारा वर्किंग डे लास्ट हाई कोर्ट का है। फिर हमारी जो है ना 9 तारीख तक छुट्टियां हो जाएंगी। ठीक है, तो ये छोटी सी समर वेकेशन होती हैं, तो वो वैसे होनी नहीं चाहिए। मैं तो जो गर्मियों में छुट्टी होती है उसके खिलाफ भी लेटर भी लिख चुका हूँ चीफ जस्टिस को कि ये इतने केस पेंडिंग पड़े हैं, तुम छुट्टियां किए जा रहे हो। क्या तुक बनता है? या तो उन दिनों की तनख्वाहें ना लो ना, तो फिर एक छुट्टी भी तुम नहीं करोगे। तनख्वाहें तो तुम्हें घर मिल जाती हैं, लेकिन दूसरे लोग बेचारे रुल रहे होते हैं, जिनके केस हैं जो सारे हैं, सारे उसमें शामिल हैं। तो वकील नहीं चाहते कि छुट्टियां हों, ये सिर्फ जज चाहते हैं। और ये वो अंग्रेज़ों के ज़माने से आ रहा है कि जब अंग्रेज़ इधर होते थे ना, तो गर्मियों में 2.5 महीने के लिए यूरोप चले, अमेरिका चले, अपना जो वापस यूके चले जाते थे। ये वही छुट्टियां आ रही हैं, और माशाल्लाह हमारा निज़ाम ऐसा है वो नहीं बदल सका, नहीं बदल सका। 10 साल से मैं ये कोशिश कर रहा हूँ लेटर लिख के कि जी छुट्टियां ख़त्म कर दी जाए। ठीक है जी, क्योंकि ख़त्म करने वाले ये खुद हैं जो बड़ी बड़ी तनख्वाहें लेते हैं, इसलिए ये ख़त्म ही नहीं करते। हाँ जी, बड़ी बड़ी गर्म खबरें हैं। कल नवाज शरीफ ने कहा है कि मैं जनाब अनकरीब आपके दरमियान आ रहा हूँ और अयाज सादिक 20 तारीख को जा रहे हैं उनको लेने के लिए। ठीक है, तो बात यह है कि जो ही ये खबर पहुंची ना, क्योंकि ये पीटीआई वाले ताने तो देते हैं ना कि नवाज शरीफ दवाई लेने गया है तो वापस नहीं आया, ये वो। इनके ना कल की फिर इनकी नींदें हराम हो गई हैं, रियली थरथली मच गई है। और इनके जो एंकर हैं, इनके पसंदीदा एंकर, तो वो अब खुशबू सूंघ रहे हैं, ऐसे बू सूंघ रहे हैं, बल्कि बू कि यार ये कोई नवाज शरीफ के पासपोर्ट वाला रोला था नहीं, कोई पासपोर्ट ही ना ख़त्म हो गया होवे, ना वीज़ा ही ना ख़त्म हो गया होवे। भाई पासपोर्ट तो कब का 6 महीने हो गए हैं, वो ख़त्म हो गया है। वो मैंने बताया था कि ये ऐसी चीज़ों से वो नहीं निकल सकते। अब वो कह रहे हैं कि ये नवाज शरीफ मजबूरी में आ रहे हैं। मजबूरी में नहीं आ रहा, उसको लोगों के खत जा रहे हैं, लोगों के टेलीफोन जा रहे हैं, तुम्हारे लोगों के। वैसे तो तुम हो तो वही ना कूफे वाले जिन्होंने खत लिखे थे, कूफे वालों ने लिखे थे ना, और बाद में मुकर गए थे। इतबार तुम्हारा नहीं है, लेकिन तुम्हारे बड़े फ़ोन जा रहे हैं, तुम्हारे बड़े खत जा रहे हैं, तुम्हारे अननोन नंबरों से मैसेज जा रहे हैं नवाज शरीफ साहब को कि सही पीछा मुड़ वे माया तेरी लोड़ पै गई। बात यह है, काफ़ी सारे पीटीआई के कबूतर जो है इस वक्त ऐसे उड़ने को तैयार है। कबूतर ऐसे उड़ता है ना, बिल्कुल ऐसे ऐसे बैठे हैं, उड़ने को तैयार बैठे हैं। और अब मैं नून लीग को ये मशवरा दे रहा हूँ कि एक हवा चलेगी, अभी हवा चलेगी कि इधर मसलन जिधर एक कबूतर उड़ता है ना, उसके पीछे सारे ऐसे उड़ जाते हैं। तो बाद में चाहे कहीं दाना मिले ना मिले तो वो वापस आ रहे होते हैं। तो बात यह है कि ये इस वक्त मुझे पता है नून लीग में शमूलियत के लिए काफ़ी इमरान खान के मिनिस्टर, एमएनए और एमपीए वो कह रहे हैं कि जी हमें बाकायदा शामिल करो, बाकायदा शामिल करो। मैं कह रहा हूँ ये दिस इज़ द बेस्ट टाइम कि जनाब ये शुरू करें, बल्दियाती इलेक्शन से पहले शुरू करें। केपीके से काफ़ी लोग जनाब वो शुरू हो रहे हैं, ये कह रहे हैं ना आज़ाद उम्मीदवार हमारे साथ मिल जाएंगे। कोई आज़ाद उम्मीदवार हमारे साथ नहीं मिलेंगे उनके। और ये जनाब ये बड़ा अच्छा मौका है, क्योंकि जिधर एक दो कबूतर उड़े ना, जरदारी साहब एक्टिव हो गए हैं, जरदारी साहब एक्टिव हो गए हैं। नून लीग को एक्टिव होना चाहिए, और नून लीग को के कुछ जो इमरान खान के मिनिस्टर हैं वो नून लीग को कह रहे हैं कि जनाब हमें टिकट की यकीन दहानी करा दो। ठीक है ना, टिकट की यकीन दहानी करा दो, हम इस्तीफा देने को भी तैयार हैं। लेकिन इधर से अभी कोई टिकट की यकीन दहानी भी नहीं करवाई जा रही, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, ये तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये दिस इज़ द बेस्ट टाइम कि जो लोग शामिल होना चाह रहे हैं आप उनको अलल ऐलान शामिल करवाएं, क्योंकि कबूतरों ने उड़ना है, कबूतरों के उड़ने का टाइम हुआ चाहता है। ठीक है,
تو یہ میرا مشورہ ہے ان کو. اور نواز شریف کے بارے میں یہ جو غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں کہ جی ان کا پاسپورٹ ختم ہو رہا ہے، ان کا ویزا ختم ہو رہا ہے، یہ محض کھسیانی بلی والا واقعہ ہے. اور کھسیانی بلی کھمبا نوچے اور ان کو کچھ نہیں ملنے والا. اگلی حکومت ہی نون لیگ کی ہے، آپ دیکھ لیں. میں جو اگلی حکومت دیکھ رہا ہوں بلوچستان میں، کے پی کے میں، یہ سارے ان کی آئے گی، پی ٹی ایم کی آئے گی. چلے میں ان کو کہہ رہا ہوں پی ٹی ایم کی آئے گی. اور پنجاب مرکز تو ہے ہی نون لیگ کا، ٹھیک ہے نا. اور اب عمران خان ادھر کل آیا ہے عثمان بزدار کے جناب وہ کرنے کے لیے. اوہ مجھے سردی لگ رہی ہے. گو نیازی گو، گو بزدار گو، گو نیازی گو. یہ ضرور کرنا ہے بھائی، یہ ضرور کرنا ہے. کیونکہ آج بھی میں نے جب صبح ناشتہ بن رہا تھا نا تو گیس اتنی آ رہی تھی، اتنی ٹھیک ہے. تو یہ ان کے استعفے جناب تیار ہیں. اور ان کو اب بالکل سارے ان کے اپنے لوگ ان کو چھوڑنے کو تیار ہیں، ٹھیک ہے. عوام کا ریلا جو ہے نا وہ تو نواز شریف کے ساتھ آئے گا نا. اب بلکہ نواز شریف کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور سوچا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے استقبال کیا جائے. نواز شریف اسلام آباد میں آ کے اتریں یا نواز شریف لاہور میں اتریں. اور باقی پلان میں نے رات کو بتایا تھا کہ پھر ان کی بیل بیفور اریسٹ ہوگی، پھر ان کی اپیل ہوگی. اور اب کہہ رہے ہیں کہ جی جو 18 تاریخ کو جنوری کو مریم نواز صاحبہ کی لگنی ہے بیل تو لگی ہوئی ہے، اپیل لگنی ہے. اس میں امید ہے کہ 18 کو مریم نواز صاحبہ جو ہے نا وہ بری ہونے کی امید ہے. یہ بھی آپ کو یہ خبر دے رہے ہیں کہ 18 جو تاریخ ہے اگلی جو لگنی ہے جنوری کی، اس میں مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر کے بری ہونے کے 99% چانسز ہیں، 99% چانسز ہیں. اور آج 2 فیصلے متوقع ہیں. دیکھیں وہ آتے ہیں کہ نہیں. 2 فیصلے، ایک واڈا جتی والا منسٹر یاد ہے نا تھانوں، بوٹ والا منسٹر واڈا، فیصل واڈا، اس کا جناب فیصلہ الیکشن کمیشن نے محفوظ کر لیا ہے. 100% چانس ہے، 100% کہ اس کو جناب چھٹی کرا دی جائے گی اور وہ سینٹ کی سیٹ سے بھی فارغ ہو جائے گا. قومی اسمبلی سے اس نے خود استعفیٰ دیا تھا، ٹھیک ہے. ڈرامے باز ہیں، فراڈی ہیں، سب فراڈی ہیں. اپنی پیدائش تک صحیح نہیں بتا رہے یار. صحیح کدو جمے ہو تسی وہ تو دس دیو. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بتاؤ تم نے کب استعفیٰ دیا ہے، کون سے تمہیں اپروول ہوئی ہے. نہیں بتاتا، بالکل صحافیوں کو بھی نہیں بتاتا. اور وہ ایک صحافی نے اس دن پوچھا تھا اسے، کہتا تو ریٹ بتاؤ واسطے میرے کو پوچھ رہے ہیں. اور بھائی ریٹ تمہارے بڑھیں گے. اور دوسری خبر ہے صادق سنجرانی کی، جو ابھی سینٹ کے وہ کر رہے ہیں نا، اس کا فیصلہ بھی محفوظ ہو گیا ہے. پتہ ہے نا آپ کو، سینٹ کا فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے انٹرا کورٹ اپیل میں 2 ججوں کے پاس. وہ بھی آج آخری دن ہے، ہو سکتا ہے کہ آج وہ اناؤنس کر دیں. یہ 2 فیصلے بھی آج آنے کی توقع ہے. آپ قانونی ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیں. قانونی ٹی وی کو ابھی سبسکرائب کریں، ابھی سبسکرائب کریں. اور لائک شیئر تو آپ کرتے ہی رہتے ہیں، بڑی مہربانی آپ کی، تھینک یو. اور اس کو سبسکرائب کریں اور کروائیں انشاءاللہ. آپ کے ساتھ مزید بڑی میں مزے کی گپ شپ لگانے لگا ہوں. تو فی الحال آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ یہ 2 فیصلے آج ایکسپیکٹڈ ہے. سلیم واڈا بھی فارغ اور سنجرانی بھی فارغ. فراڈ کے ذریعے آئے ہیں سارے. یہ 7 ووٹ یوسف رضا گیلانی کے ریجیکٹ ہوئے ہیں، 7 ووٹ، ٹھیک ہے. تو آپ چونکہ اس میں نون لیگ تو ویسے انٹرسٹڈ نہیں ہے، لیکن صادق سنجرانی صاحب فارغ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ نواز شریف کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں اللہ کے فضل سے، اور ہم آپ کو بتائیں گے. اور ایڈوانس ہم قانونی ٹی وی کی طرف سے، آپ کی طرف سے، جو لوگ مبارکباد دینا چاہتے ہیں نا نواز شریف کو پیدائش کی، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو نواز شریف، وہ یہ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی. آج بھی کیک کاٹے جا رہے ہیں، پھر بعد میں بھی کیک کاٹے جا رہے ہیں. قائد اعظم کی بھی برسی ہے، نواز شریف صاحب کی بھی برسی ہے. یہ کیپریکارن ہے. کیپریکارن جو ہے نا وہ رولنگ لوگ ہوتے ہیں، کیپریکارن. جو کیپریکارن ہے نا وہ میسج بھی کرے، سبسکرائب بھی کرے
اور نواز شریف صاحب کو مبارکباد بھی پیش کریں. ٹھیک ہے، تھینک یو، خدا حافظ.